बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, आज एक फिर वीडियो के साथ आप लोग की खिदमत में हाज़िर हैं। नाज़रीन, आज हम लोगों का टॉपिक है ASMR। इसका अगर नाम आप लोगों ने पहले सुना तो सही, अगर नहीं सुना तो इस ASMR का मतलब है कि आप लोग जो भी काम अपने घर में वगैरह करते हैं तो उसके साउंड के साथ जो चीज़ को रिकॉर्डिंग करके यूट्यूब को अपलोड करेंगे तो इससे भी आप लोगों को अच्छा खासा अर्निंग हो जाएगा। नाज़रीन, अगर आप लोग इधर ASMR सर्च करके देख लीजिए तो फिर आप लोगों को इधर तरह तरह के वीडियो देखने को मिलेंगे। जैसा कि आप लोग देख लीजिए, एक औरत है हाली चॉकलेट को ऐसा रख के और इसके साथ फिर उसको खाने का शुरू करेगा और उसका साउंड को रिकॉर्डिंग करने के बाद यही साउंड को फिर साउंड और कानों को इसको वीडियो को मतलब यूट्यूब के अंदर अपलोड करके उसमें मिलियन के हिसाब से मतलब वो मिलियन के हिसाब से वो उसमें ये कमाता है। मतलब उसको व्यू भी मिलता है, ज़्यादा से ज़्यादा व्यू मिलता है। और मतलब उसका अभी इधर देखो, एक आदमी ने एक वीडियो अपलोड किया हुआ है तो उसका व्यू है 14 मिलियन है। नाज़रीन, 14 मिलियन तो छोटा बात नहीं है। मतलब आप लोगों को मालूम है कि इस टॉपिक में अगर हम लोग घर के अंदर कुछ अपने बच्चों वगैरह या अपने गाने वगैरह का साउंड के साथ कुछ इफ़ेक्ट वगैरह वीडियो ऐसा ASMR को अगर अपलोड कर दें तो इससे हम लोगों को अच्छा खासा व्यू मिलेगा। जैसा कि अभी देख लीजिए कि इस बंदा ने अभी इधर कर रहा है, जैसा कि आप लोग देख लीजिए, ये ASMR वीडियो है जो कि आप लोग उसको देख रहे हैं। अभी मैं करके आप लोगों को थोड़ा साउंड नेचर दिखाऊंगा ताकि आप लोगों के समझ में आ जाए कि भाई ASMR क्या हो सकता है। नाज़रीन, ASMR आप लोग खाना बनाते हैं वो भी हो सकता है, पानी भी पी सकते हैं वो भी हो सकता है, जूस अगर आप लोग पीते हैं तो ऐसा स्टाइल से पी लीजिए कि उसके अंदर साउंड निकल जाए, तो इसको भी ASMR बोल सकते हैं। जैसा कि अभी मेरे साथ मैं एक चिप्स लाया और मैं उसको खोल के आप लोगों के सामने, तो चलो नाज़रीन, ये मेरे साथ अभी एक चिप्स है। मतलब इसको आराम से आप लोग ऐसा खोल दीजिए। इसके ये जो साउंड होता है, जो कि साउंड करता है, और ये जो खाएगा ना, ऐसा जो साउंड होएगा, इस साउंड को रिकॉर्ड करके अच्छे मैक की ज़रूरत होती है, ऐसा आम मैक से नहीं। इसके लिए आप लोगों को थोड़ा एक अच्छा खासा मैक होने की ज़रूरत है। इस मैक की वजह से आप लोग मतलब ये बोतल होते हैं, ये बोतल को ऐसा आप लोग खोलेंगे और उसको पानी डालेंगे, उसके पानी डालने का जैसा साउंड होएगा, जैसा कि ऐसा पानी डालने का साउंड, आप लोगों को दिखा देते हैं। जैसा कि मतलब ये पानी हो गया। अभी ये पानी को पीने का भी साउंड होता है, जैसा कि अभी पिएंगे तो उसका भी साउंड इसके अंदर रिकॉर्ड करके आप लोग वीडियो बना सकते हैं। तो फिर आप लोग सोचते हैं कि भाई इस वीडियो को कौन देखेगा। तो नाज़रीन, इस वीडियो में देखने के लिए दुनिया में बहुत इसके तमाशाई हैं। बस आप लोगों को काम करना चाहिए भाई। अगर काम करना आता है तो आप लोग यूट्यूब में हज़ारों नमूने के पैसे कमा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि म्यूज़िक और गाना से पैसा मिलता है, बाकी चीज़ से नहीं मिलता है। सब चीज़ से यूट्यूब से पैसा मिलता है। अगर आप एक पानी पीते हैं, अगर आप एक खाना खाते हैं, अगर आप एक खाना बनाते हैं, अगर एक बर्तन भी धोते हैं, अगर आप लोगों के इलाके में हाथ से कपड़ा धोते हैं तो कपड़ा धोने का वीडियो जो होता है तो वो भी ज़्यादा मिलियन के हिसाब से जाएगा। अगर आप लोग करें तो उसको मतलब भाई, अगर मर्द लोग तो कपड़ा धोते नहीं हैं, अगर एक औरत लोग घर के साथ अपना कैमरा ऑन करके अपना फेस को नहीं शायद दिखाएं, लेकिन हाथ में उसका जो काम होता है वो काम को दिखा दें, तो उससे उसको मिलियन के हिसाब से उसको व्यू मिलेगा, क्योंकि वो मेहनत करता है और अपने हाथ से अपने कपड़ों को धोता है। अब अपने हाथ से चुरी लेता है, लकड़ी काटता है, अपने हाथ से घास काटता है, अपने हाथ से आटा गूंथता है, अपने हाथ से खाना बनाता है। ये सब वीडियो होते हैं, सब कंटेंट होते हैं और इससे आप लोगों को बहुत अच्छा खासा व्यू
بھی ملتا ہے اور اچھا خاصا کمائی بھی ہو سکتا ہے۔ کیوں بھئی آپ لوگ یہ کام نہیں کرتے ہیں؟ تو اب میرا کہنے کا مقصد یہی ہے کہ ایک ایک ٹاپک کے ساتھ ہم الگ الگ کام کریں، آپ لوگوں کو دکھائیں۔ آپ لوگ اپنے ایک ملک میں مطلب گائے بھینس کے ساتھ آپ لوگ ادھر ہل چلاتے ہیں، تو یہ ہل چلانے کا جو نیچے جو ہل چلتا ہے اور اس کے جو ساؤنڈ ہوتا ہے، اس ساؤنڈ کو ریکارڈ کرنے سے آپ لوگ بھی ASMR ویڈیو بھی بنا سکتے ہیں اور دنیا کو دکھا سکتے ہیں کہ ہمارے ملک کے ایسے بھی چیز ہوتے ہیں۔ تو اپنے جو علاقے ہوتے ہیں تو وہی علاقے کے مطابق۔ ناظرین، آپ لوگوں کے ساتھ اگر ایک اونٹ ہے تو آپ اس اونٹ کو ہاتھ سے ایسا جو کانا دیں یا اس کو چارہ دیں، یہی چارہ کو وہ جگالی کر کے ایسا کاتا ہے۔ تو اس چیز کو اگر آپ لوگ ریکارڈنگ کر کے، تو یہ بھی اینیملز کے ASMR ہوتا ہے اور اس سے بہت زیادہ ویو آپ لوگوں کو ملے گا۔ بھائی اگر آپ لوگ دشت میں یا کوئی جگہ جنگل میں ہیں تو آپ لوگ اس کے اندر یہی چیز کو بھی ریکارڈنگ کر کے اپنے دنیا کے بہت سے لوگوں کو دکھا سکتے ہیں اور اس سے آپ لوگوں کا اچھا خاصا ویو آپ لوگوں کو ملے گا۔ ناظرین، جس طرح اگر آپ میں پانی پیتے ہیں تو پانی پینے کے طریقے بھی آپ لوگ ایسے ویڈیو بھی ریکارڈنگ کر سکتے ہیں، جیسا کہ میں نے جانوروں کے طریقے آپ لوگوں کو بتایا۔ اگر آپ لوگ اپنے زمین میں کچھ کام کر رہے ہیں یا کچھ فصل وغیرہ کاٹ رہے ہیں تو اس کا بھی ویڈیو آپ لوگ ایسا بنا سکتے ہیں اور اس کو بھی ریکارڈنگ کر سکتے ہیں۔ کوئی بھی ایریا آپ لوگوں کا اگر کوئی بھی کام ہے۔ ناظرین، دوسرا بھی ایک ASMR کا ویڈیو ایسا ہو سکتا ہے کہ جو آدمی زیادہ پیدل میں سفر کرتا ہے۔ بھائی اگر پیدل میں آپ لوگ سفر کر رہے ہیں تو آپ لوگوں کو راستہ اور جگہ دکھانے کا ضرورت نہیں ہے۔ جس جگہ آپ لوگوں کے پاؤں پڑتے ہیں اور پاؤں کے آہٹ کا جو آواز ہوتا ہے اور جو آپ کے پاؤں ہوتے ہیں، تو اس کو اگر آپ لوگ راستہ کے ساتھ جاتے جاتے کیمرہ کر کے ASMR ویڈیو بنائیں تو یہ بھی آپ لوگوں کا ایک اچھا کیٹیگری ہے اور اس میں بھی آپ لوگ بھی ویو حاصل کر سکتے ہیں۔ آج کل دنیا میں آدمی لوگ سب کام میں لگے ہوئے ہیں اور جو بھی ایریا سے آپ لوگوں کا وابستہ ہے، جو چیز کے ساتھ آپ لوگوں کا وابستہ ہے، تو اس کے ساتھ آپ لوگ ضرور اپنا علاقے کے مطابق اپنے ویڈیو بنائیں اور اپنے ٹیلنٹ کو دنیا کے سامنے ظاہر کریں اور اس سے کچھ آمدنی حاصل کر کے اپنے قریبی دوستوں کو بھی بتائیں کہ بھائی اس فیلڈ میں آئیں اور کام کریں۔ خالی پڑھیں اور نوکری کے پیچھے بھاگنے کا کوشش نہیں کریں، اپنے ٹیلنٹ کو جگانے کا کوشش کریں۔ امید ہے کہ آج کے ویڈیو آپ لوگوں کے سمجھ میں آیا اور آپ لوگ اس ویڈیو کے اوپر عمل کر کے ہم لوگ کو کچھ دکھائیں گے۔ جو ہمارے ویورز کو ہمارا بات سمجھ آیا اور جس نے ہمارے باتوں میں اتفاق کیا اور جس میں ایک بھی ہمارا ویورز اگر اس کام میں کامیاب ہو گیا، تو اگر اس کام کو ارادہ کیا کہ میں بھی اس کام کو شروع کروں گا، تو ہمارے ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر کے ہم لوگ کو ضرور بتائیں کہ بھئی ہم اس کام کو شروع کر رہے ہیں۔ یا کہ جس کے پاس کوئی بھی کنٹینٹ نہیں ہے، کوئی ویڈیو نہیں ہے بنانے کے لیے، تو وہ بھی ہم لوگ کو کمنٹ کر کے پوچھیں کہ بھائی اس کا چینل کیسا نمونہ چینل ہے، تاکہ ہم بھی اس کا رہنمائی کر کے اس کو بتائیں کہ بھی آپ اس کام کو شروع کریں، آپ کو زیادہ فائدہ ہو جائے گا۔ ہمارا کہنے کا اور بتانے کا مطلب یہی ہے کہ آپ لوگ جدھر بھی ہیں محنت کریں اچھے اور اپنا اوریجنل کنٹینٹ بنائیں اور یوٹیوب میں آئیں اور یوٹیوب کے پلیٹ فارم کو اپنا پلیٹ فارم میں اپنے نام کو روشن کر کے دنیا کے سامنے سرخ ہو جائیں۔ اپنا خیال رکھیے، ٹیک کیئر، گڈ بائی، اللہ حافظ۔